की मसाइल को आला हुकाम तक पहुँचाने के लिए सहारा कश्मीर हर न्यूज़ के साथ। जम्मू कश्मीर यूनाइटेड मूवमेंट के सदर शेख इशफाक जब्बार ने इतवार को पार्टी कैडर पर जोर दिया कि वो आवाम से राब्ते में रहे ताकि वो लोगों को पार्टी के आवाम नवाज एजेंडे और पॉलिसियों से आगाह कर सके। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर यूनाइटेड मूवमेंट इस बात को यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है कि लोग मौजूदा गैर यकीनी सूरत हाल और मसाइब से बाहर है। जब्बार ने ये बातें ज़िले श्रीनगर के इलाके ज़ुकुरा में कारकुनों से एक इजलास से खिताब करते हुए कही। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर धोखे दही और दोगली बातों की सियासत का सबसे ज़्यादा शिकार रहा है और तमाम पुरानी सियासी जमातें जैसे NCPDP और दीगर इस साबिक़ा रियासत को मौजूदा सूरत हाल के लिए यकसा तौर पर जिम्मेदार है। जम्मू कश्मीर यूनाइटेड मूवमेंट के सदर ने रिमार्क्स दिए कि गुज़श्ता कई दहाइयों के दौरान मरकज़ और रियासत के मामलात की सरबराही करने वाली सियासी जमातों को गलत पॉलिसियों ने जम्मू कश्मीर को दलदल और गैर यकीनी सूरत हाल में धकेल दिया है। उन्होंने मजीद कहा कि ये सूरत हाल न सिर्फ मौत और तबाही का बाइस बनी बल्कि इस खिते की तरक्की में बड़ी रुकावट है। सहारा कश्मीर से मोहम्मद रफी की एक खुसूसी रिपोर्ट। ये वुचन कि जम्मू कश्मीर मज कित पट गई यम हालात, अत कम जिम्मेवार, ये कमो कर धांधली, ये कमो कर करप्शन, वो पैसा कहाँ गया, ये कित पट आए लुक बेगुना मारने। हम वेलकम करके हैं इस स्टेप का, हम भी देखेंगे ये लोग अगर ये कमीशन इंशाल्लाह जमीन पे आया तो आप देखना ये लोग सलाखों के पीछे होंगे, क्योंकि ये अच्छे खून सुधरेंगे साने असलाफन है। चाहे गोली उधर से चली या गोली इधर से चली, लेकिन चलाने वाले यही लोग हैं। इन्होंने अपनी दुकानें इसी पे सजाई थी, आज भी ये चाहते हैं। जिन्होंने 370 हमारा खत्म किया, ये वो साथ कंप्रोमाइज कर। उमर अब्दुल्ला जब वाजपेयी सरकार में मिनिस्टर बना, 98 में जब हमारी ऑटोनॉमी पास हुई हमारी असेंबली में, तो जब दिल्ली लेके फारूक साहब गया तो वहां क्या कंप्रोमाइज हुआ, वहां क्यों उसको रद्दी की टोकरी में डाला गया? क्योंकि उमर अब्दुल्ला को उस वक्त रिजाइन करना था एज मिनिस्टर, और उमर अब्दुल्ला ने, फारूक साहब ने नेशनल कॉन्फ्रेंस में उसे तरजीह दी, ऑटोनॉमी को सरेंडर करके उमर अब्दुल्ला की वजारत पे उन्होंने तरजीह दी। अल्लाह ताला राज वना कॉन्स्टिट्यूंसी की हमने यहाँ ज़कुरा में मीटिंग रखी थी, जो यहाँ बड़ा मैं खुशी हुई मुझे, जो हमने साथियों से बात की, यहाँ जो हमारे दीरी साथी रहे और कुछ नए साथी भी जुड़ गए। इंशाल्लाह अनकरीब यहाँ हम बहुत बड़ा जलसा करेंगे और ये हज़रत बल कॉन्स्टिट्यूंसी की यहाँ हमारी शुरुआत है आज, जो हमारी समझ लीजिए एक जो हमारी ये मुहिम शुरू हुई यहाँ, उस सिलसिले में साथियों में काफ़ी अच्छा जोश है। और जो मैं यहाँ छोड़ के गया था एज MLA, वैसा ही मैंने हाल देखा आज 2-3 साल के बाद, और उसके में कोई नई चेंजेस नहीं आया, कोई नया कुछ हुआ नहीं है। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा यहाँ मेरे हाथों से यहाँ एक मैटरनिटी हॉस्पिटल उस वक्त हमने एक बनाया था 110 बेडों वाला, जो LD और सौरा सिक्किम्स के बाद ये सबसे बड़ा होगा। इसका फ़ायदा खुसूसन जो इलाके फाक के एरियाज़ है या हज़रत बल के एडजॉइनिंग एरियाज़ या गांदरबल डिस्ट्रिक्ट को डायरेक्टली पहुँचेगा। हमारी माओ बहनों को यहाँ जो सुविधा मिलेगी और बच्चों को चाइल्ड केयर भी यहाँ रहेगा, और जो एक टेरिशरी हॉस्पिटल उसको थोड़ा लोड कम हो जाएगा इस वजह से। तो हम इसको आगे चीफ सेक्रेटरी साहब या LG साहब से बात करके इसको हम फंक्शनल बनाएंगे। ये एक हमारी लेडी थी यहाँ जिन्होंने लैंड डोनेट की थी, उस वक्त इस पर एक बहुत अच्छा एक हॉस्पिटल बना था। इसको हम अच्छे से स्ट्रेंथन करेंगे ताकि ये जो एरिया है हज़रत बल, फाक वगैरह, गांदरबल या एडजॉइनिंग एरियाज़, इनको डायरेक्टली इसका फ़ायदा मिल जाएगा। साथ साथ हम इसकी भी मजम्मत करते हैं जो पुंछ में वाक़या पेश आया,
جس کو تو پہلے ہی ہم نے کنڈمنیشن کیا ہے، لیکن جس طریقے سے اب پولیٹیکل پارٹیز اپنی سیاسی بازار گرم کر رہے ہیں، جو پولیٹیکل سائز اس معاملے کو کرتے ہیں، اس کو موقع دیا، اس کو کیوں نہیں ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں، اور ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے اس وقت ان کے زخموں پہ مرہم کرنے کی، جو ہم اس دنیا سے چلے گئے، اور آگے اس کے لیے ہمیں کیا میجرز اٹھانے پڑیں گے، اور ایڈمنسٹریشن کا تعاون کرنا چاہیے تاکہ ان فیوچر ایسے واقعات پیش نہ آئے۔ اور جس طریقے سے کل ہم نے محبوبہ جی کا یہ دیکھا، ایک پری پلانڈ جو ان کا ایک وہ چلا تھا ایک مسئلہ، تو مجھے لگتا ہے یہ خالی ایک سیاسی دکھاوا ہے، اور جو انہوں نے اپنے ٹائم پہ وہ بھول گئے، جو 126 لوگ انہوں نے شہید ہوئے ان کے ٹائم میں، جو ہماری مائیں بہنیں آنکھوں کی بینائیوں سے جو پیلٹ گنوں سے انہوں نے گولیاں ماری، ہمارے بچوں پہ جو آنکھوں کی بینائیوں سے محروم ہو گئے، ہزاروں بچے جیلوں میں ہیں، چاہے وہ NC یا PDP ہو، ان کے PSA قانون، کالے قانون یہاں لائے، پوٹا جیسے قانون لائے، وہ یہ بھول گئے، آسیہ اور نیلوفر کو بھول گئے جو شوپیاں میں انہوں نے کیا۔ تو مجھے لگتا ہے ان کو زیادہ یہ حق نہیں ہے اتنا کچھ کرنے کا، ان کو اپنا ٹائم یاد کرنا چاہیے، انہوں نے کشمیریوں پہ کیا کیا مظالم ڈالے ہیں، جموں کشمیر کی عوام پہ، اور ان کو سوچنا چاہیے، اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے، آخر ان کو بھی مرنا ہے ایک نہ ایک دن، اللہ کے سامنے یہ کیا جواب دیں گے؟ صرف کرسیوں کے لیے یہ اتنی خون کی ہولی کھیلنا چاہتے ہیں، اپنی دکانیں گرم رکھنا چاہتے ہیں، جس کی ہم ہر مذمت کرتے ہیں، اور ان کے عیال خانہ کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں، اور گورنر صاحب سے گزارش کرتے ہیں ان کو فی الفور ان کو معاوضات ملنا چاہیے، اور ان کو روزگار ملنا چاہیے، ان کے عیالوں کو، ان کے کسی کے نیکسٹ آف کنس کو، اور آگے ایسے معاملات نہ ہو، اس کا بھی ایک جامعہ پروگرام بننا چاہیے۔ اور جن لوگوں نے بھی یہ کیا، اس کے ٹائم باؤنڈ مینرز میں یہ لوگوں کے سامنے آنا چاہیے کہ اس میں کیسے یہ واقعہ، اتنا افسوسناک واقعہ پیش آیا، ایسے بے گناہ نہتے لوگوں پہ ایسے کیسے ہوا، اور ان لوگوں کو جنہوں نے یہ کیا ان کو جو بھی قانونی کارروائی ان کے خلاف ہونی چاہیے۔ ہم اپنے ساتھ ساتھ جو ہمارا آگے کا پروگرام رہے گا، جو آنے والے انتخابات ہیں، اس کی تیاری میں ہم جٹ گئے ہیں، اور انشاءاللہ ہم اپنے کینڈیڈیٹس یہاں پہ فیصلہ کیا، ہم اپنا کینڈیڈیٹ اتاریں گے اس سینٹر کشمیر سے آنے والے لوک سبھا کے لیے، اور انشاءاللہ آگے جو اسمبلی کے چناؤ آئیں گے اس میں بھی ہم اپنے کینڈیڈیٹس اتاریں گے، اور چاہے وہ لوک سبھا یا بلدیاتی چناؤ ہو یا میونسپل چناؤ ہو یا پنچایتی چناؤ ہو، آپ دیکھیں گے انشاءاللہ جموں کشمیر یونائٹڈ موومنٹ ایک آلٹرنیٹ ہمارے کشمیر میں، پہلے تو ہم جموں کشمیر میں خصوصاً کشمیر میں کھڑا ہوا ہے، جو ان پارٹیوں کو زمینی سطح پہ ایک پورا چیلنج